سامعین آدابرز، یہ آل انڈیا ریڈیو کی اردو سروس ہے، ہندوستانی وقت کے مطابق دوپہر کے 3 بج رہے ہیں۔ ہماری دوسری مجلس کی نشریات کا اب آغاز ہوتا ہے۔ ہماری نشریات آپ سن سکتے ہیں ڈی آر ایم 1071، موبائل ایپ نیوز آن اے آئی آر کے علاوہ ڈی ڈی فری ڈش پر۔ آئیے ایک نظر ڈالتے ہیں اس مجلس میں نشر ہونے والے پروگراموں پر۔ آپ سے کچھ ہی لمحوں کے بعد یعنی 3:02 پر خبروں کا خلاصہ نشر کیا جائے گا۔ 3:07 پر میری پسند پروگرام کے تحت آپ سنیں گے کچھ فلمی نغمے، اور دوپہر 3:30 پر معروف اداکار فلم ساز راج کپور کے فن اور شخصیت کے حوالے سے فیچر کا دوسرا حصہ آپ سماعت کریں گے، گردش میں تھا آسمان کا تارہ، تحریر جناب مالک اشتر کی۔ 4:00 حالات حاضرہ پر مبنی جہانما آپ سنیں گے، اور 4:10 پر آپ لطف اندوز ہوں گے کچھ فلمی نغموں سے۔ فلمی موسیقی پروگرام جاری رہے گا شام 4:50 تک۔ اس دوران 4:30 پر آج کی بات نشر کی جائے گی، اور خبریں آپ سنتے ہیں اس مجلس میں شام 4:50 پر۔ شام 5:00 ہماری دوسری مجلس کی نشریات اختتام پذیر ہو جائیں گی۔ تو سامعین، یہ تھی تفصیلات اس مجلس میں نشر ہونے والے پروگراموں کی۔ یہ آل انڈیا ریڈیو کی اردو سروس ہے، پیش خدمت ہے میری پسند۔ میری پسند پروگرام کے ساتھ آپ کا میزبان نعیم حاضر خدمت ہے۔ تمام سامعین کو میرا پیار بھرا آداب۔ دوستو، جب ہم قدرت کے ان نظاروں پر نظر ڈالتے ہیں تو بڑے حسین لگتے ہیں یہ نظارے۔ جی چاہتا ہے بس ان کو یوں ہی بیٹھ کر دیکھتے رہیں، نہارتے رہیں اور نہال ہوتے رہیں۔ یہ خوبصورت نکھرے نکھرے پیڑ، یہ شگفتہ پھول، ان کی خوشبو اور ہری ہری گھاس، اس کے اوپر شبنم کی بوندیں، اس کے چمکتے قطرے دل کو بڑی خوشی بخشتے ہیں، اور یہ خوشگوار نظارے اور ندی نالے، پہاڑ، آبشار، سب کچھ یہ کس نے بنائے؟ ظاہر سی بات ہے اس سب کی تخلیق کرنے والا وہی چترکار ہے، وہی مصور ہے جسے ہم خدا کہتے ہیں، اور اس کا شکر بھی ادا کرتے ہیں۔ فردوس، یہ جہاں اور حسین نظارے ہیں، چلو اس جہاں سے کہہ دوں کہ ہم تمہارے ہیں۔ ہری ہری وسندھرا، نیلا نیلا یہ گگن، نیلا نیلا یہ گگن، हरी वसुंधरा पे नील नील ये गगन, कि जिस पे बादलों की पालकी उड़ा रहा पवन। दिशाएं देखो रंग भरी, दिशाएं देखो रंग भरी, चमक रही उमंग भरी, ये किसने फूल फूल पे, ये किसने फूल फूल पे किया सिंगार है, ये कौन चित्रकार है, ये कौन चित्रकार, ये कौन चित्रकार है, ये कौन चित्रकार है, ये कौन चित्रकार। तपस्वियों सी हैं अटल ये पर्वतों की चोटियां, ये सर्प सी घुमेरदार घेरदार घाटियां, ध्वजा से ये खड़े हुए,
ध्वजा से ये खड़े हुए हैं वृक्ष देवदार के, गलीचे ये गुलाब के, बगीचे ये बहार के, ये किस कवि की कल्पना, ये किस कवि की कल्पना का चमत्कार है, ये कौन चित्रकार है, ये कौन चित्रकार, ये कौन चित्रकार है, ये कौन चित्रकार है, ये कौन चित्रकार। कुदरत की इस पवित्रता को तुम निहार लो, इसके गुणों को अपने मन में तुम उतार लो, चमका लो आज लालिमा, चमका लो आज लालिमा अपने ललाट की, कण कण से झांकती तुम्हें छवि विराट की, अपनी तो आंख एक है, अपनी तो आंख एक है, उसकी हजार है, ये कौन चित्रकार है, ये कौन चित्रकार, ये कौन चित्रकार है, ये कौन चित्रकार है, ये कौन यकीनन ये चित्रकार वही है जिसे हम मुख्तलिफ नामों से जानते हैं, खालिक़े कायनात। आइए सुनते हैं अगला नगमा, मोहम्मद रफ़ी और लता मंगेशकर की आवाज़ों में, राजेंद्र कृष्ण के लिखे नगमे की तर्ज बनाई शंकर जयकिशन ने और फिल्म का नाम धरती। लेकिन पहला नगमा जो हमने सुनवाया था उसके मुतालिक भी बता दें कि बड़ा खूबसूरत नगमा था और इस खूबसूरत नगमे को कलम बंद किया था भरत व्यास साहब ने और सतीश भाटिया ने इसकी तर्ज बनाई थी। बूंद जो बन गई मोती फिल्म का नाम था, मुकेश और साथियों को गाया हुआ। ये अलबेली प्यार की राहें, ये जाने पहचाने रस्ते, कल भी थे ये निखरे निखरे, आज भी हैं ये हंसते हंसते, ये अलबेली प्यार की राहें। वहाँ वहाँ कहती है दिल की
धड़कन हम जवां तुम जवां ये अलबेली प्यार की राह ये जाने पहचाने रस्ते कल भी थे ये निखरे निखरे आज भी है ये हंसते हंसते ये अलबेली प्यार की राह जब तक राह दिखाने वाली तेरी शोक नजर है मेरे साथी मेरे हमदम प्यारा प्यारा ये सफर है जब तक राह दिखाने वाली तेरी शोक नजर है मेरे साथी मेरे हमदम प्यारा प्यारा ये सफर है ये अलबेली प्यार की राह ये जाने पहचाने रस्ते कल भी थे ये निखरे निखरे आज भी है ये हंसते हंसते ये अलबेली प्यार की राह वादी वादी गुलशन गुलशन रंग तेरे रुख सारों का तेरे ही नव में गाए बूटा बूटा गुलजारों का वादी वादी गुलशन गुलशन रंग तेरे रुख सारों का कल भी थे ये निखरे निखरे आज भी है ये हंसते हंसते ये अलबेली प्यार की राह हरियाली और रास्ता फिल्म का नगमा सुनिए मुकेश और लता मंगेशकर की आवाजों में हसरत जयपुरी के लिखे नगमे की तर्ज बनाई है शंकर जयकिशन ने
सच की दिल में लगी है, धीरे धीरे बढ़ती रही है, प्यासी पोयलियां जलती रही है, प्यासी पोयलियां जलती रही है, जल जल के तुझसे ये कहती रही है, ये हरियाली और ये रास्ता, ये हरियाली और ये रास्ता, इन राहों पर तेरा मेरा जीवन भर का वास्ता, ये हरियाली और ये रास्ता, ये हरियाली और ये रास्ता। भाई रे गंगा और जमुना की तू गहरी है धार, आगे या पीछे सबको जाना है पार, कहे पुकार के बीज बिछा ले प्यार के, मौसम बीता जाए, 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 अपनी कहानी छोड़ जा, कुछ तो निशानी छोड़ जा, कौन कहे इस ओर तू फिर आए ना, मौसम बीता जाए, मौसम बीता जाए, मौसम बीता जाए, मौसम बीता जाए, दिल क्यों मुस्काए, ओ हो हो हो, बनती बनती पे तू भी कोई धुन बजा ले, भाई तू भी मुस्करा ले, अपनी कहानी छोड़ जा, कुछ तो निशानी छोड़ जा, कौन कहे इस ओर तू फिर आए ना, और इसी प्रोग्राम के आखिर में सुनिए हमराज फिल्म का नगमा महेंद्र कपूर और साथियों को गाया हुआ। नीले गगन के तले धरती का प्यार पले, नीले गगन के तले धरती का प्यार पले, ऐसे ही जग में आती है सुबह, ऐसे ही शाम ढले,
तले धरती का प्यार पले। शबनम के मोती फूलों पे बिखरे दोनों की आस फले, नीले गगन के तले धरती का प्यार पले। बलखाती बेले मस्ती में खेले पेड़ों से मिल के गले, नीले गगन के तले धरती का प्यार पले। मेरी पसंद प्रोग्राम के तहत आप सुन रहे थे कुछ फिल्मी नगमे। ये ऑल इंडिया रेडियो की उर्दू सर्विस है, DRM 1071 मोबाइल ऐप, न्यूज़ ऑन AIR के अलावा DT फ्री डिश पर।